अस्सलाम वालेकुम रिव्यूज़, मैं हूं डॉक्टर कलीम रज़ा। उम्मीद है आप सब लोग खरीद से होंगे। आज के इस व्लॉग में हम लोग बात करेंगे पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल की जो लेटेस्ट पॉलिसी है, जिसमें उन्होंने जो फॉरेन कंट्रीज़ में जो स्टूडेंट्स जाते हैं एमबीबीएस की तालीम हासिल करने के लिए, मेडिकल एजुकेशन लेने के लिए, उन्होंने क्या क्राइटेरिया उन्होंने सेट किया है, जो कि इस जो कमिंग सेशन है 2024-25 सेशन, वो तमाम स्टूडेंट्स जो फॉरेन कंट्रीज़ में जा रहे हैं, ये जो आज की पॉलिसी है ये उन लोगों पे अप्लाई होती है। तो क्या ये पॉलिसी है, क्या स्टेटमेंट है, क्या चेंजेस हैं, ये आप लोगों के साथ आज डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, चूँकि मुझे अपने दोस्तों के मैसेजेस आ रहे थे कि आया कि ये जो लॉ है, ये जो पॉलिसी है, ये ऑलरेडी एनरोल्ड स्टूडेंट्स पे भी अप्लाई होगी। तो ऐसी बात नहीं है। जो ऑलरेडी स्टूडेंट्स मेडिकल कॉलेजेस में एनरोल्ड हैं, आप लोगों पे ये जो आज की जो स्टेटमेंट पॉलिसी है पीएमडीसी की, ये आप लोगों पे अप्लाई नहीं होती। ये जितनी भी जो पॉलिसीज़ हैं आज आई है या आज से बाद जो है वो इशू होगी, वो जो न्यू स्टूडेंट्स हैं ये उन पे अप्लाई होगी। तो सबसे पहले पीएमडीसी ने कहा है कि जी आपके एफएससी में जो है वो 60% मार्क्स हों। ठीक है जी, यानी कि आपके 660 मार्क्स होने चाहिए एफएससी में। और अगर आपने एफएससी में 660 मार्क्स नहीं लिए, तो अगर आपने क्या क्वालिफाई किया एसएटी टेस्ट, ये टेस्ट यूजुअली जो है वो यूएस में या फिर कनाडा में होता है। तो इनका एक अपना क्राइटेरिया है। इस पे इंशाल्लाह हम लोग बाद में भी बात करेंगे कि एसएटी टेस्ट क्या है और इसको कैसे क्वालिफाई किया जा सकता है। इसके लिए आइट्स भी जो है वो एटलीस्ट B2 ये रिक्वायर्ड होता है। तो अगर एसएटी नहीं है तो आपने साथ क्या करना है कि अगर आपने एमकैट या फिर जो यूकैट का एग्ज़ाम आपने क्वालिफाई किया है और उसमें जो जो साइंस के सब्जेक्ट्स हैं, जिस तरह से फिज़िक्स है, बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है या फिर मैथ है, इसमें आपके एटलीस्ट जो है वो 50% ग्रेड्स होने चाहिए। तो नंबर 1 60% आपके एफएससी का स्कोर। अगर एफएससी नहीं है तो इसके साथ ये जो बाकी जो एसएटी टेस्ट है या फिर एमकैट है या फिर यूकैट है। इसके बाद क्या है जी, सेकंड पॉइंट, कि आपने एमडी कैट भी क्वालिफाई करना है जी। जिस तरह इंडिया से स्टूडेंट्स जाते हैं फॉरेन कंट्रीज़ में तो वो नीट यूजी का क्वालिफाई करते हैं। जिस तरह से इस साल उनका जो कट ऑफ था 164 था, तो पीएमडीसी ने भी कहा है कि ठीक है आप लोग जाएं जी बाहर मेडिकल की एजुकेशन लें, लेकिन क्या है कि आपका जो एमडी कैट है वो एटलीस्ट उसमें 50% मार्क्स होने चाहिए। तो ये जो वैलिडिटी है एमडी कैट की, जो ये 3 साल तक ये जो आपका एमडी कैट का जो रिज़ल्ट है ये 3 साल तक वैलिड होगा। यानी कि अगर आपने इस साल जो है वो एमडी कैट पास किया है, 50% मार्क्स हैं, तो अगर नेक्स्ट ईयर या विद इन 3 ईयर्स आप लोग किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं एमबीबीएस के लिए, तो आप उसके लिए एलिजिबल होंगे। उसके बाद क्या है कि स्टूडेंट मस्ट वेरीफाई दैट द इंस्टीट्यूशन इज़ प्रेजेंट इन द लिस्ट। यस, कि आपका जो चूँकि पीएमडीसी ने एक लिस्ट अपनी जो साइट पे जो है वो अपलोड की हुई है, तो आप लोगों ने वो साइट देखनी है कि आप जिस यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं क्या उसकी जो मेडिकल जो अदारा है वो पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल से जो है वो रिकॉग्नाइज है कि नहीं, या कौन सी लिस्ट में आता है वो अदारा। तो 60% आपके मार्क्स हों जी एफएससी में। उसके बाद आपने एमडी कैट क्वालिफाई करना है जिसमें 50% मार्क्स होंगे। इसके साथ क्या है कि आपका अदारा पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल से रिकॉग्नाइज हो, और साथ क्या करना है कि आपने वो जो अदारा है वो वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ मेडिकल एजुकेशन से भी रिकॉग्नाइज होना चाहिए और वर्ल्ड डायरेक्टरी ऑफ मेडिकल स्कूल से भी रिकॉग्नाइज होना चाहिए। आप लोगों को याद है होगा कि मैं पिछले साल 2 साल से जो है वो WFME की एग्रीडेशन पे बात करता आ रहा हूँ, और क्यों कर रहा था, चूँकि पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल भी जो है वो WFME की एग्रेडेड नहीं थी, और इस साल इन्होंने एग्रेडेशन ली है, 10 साल की ली है। अच्छी बात है। अगर नहीं लेते तो पाकिस्तान के जो ग्रेजुएट्स हैं वो भी USMLE के लिए एलिजिबल नहीं होते। तो अच्छी बात है, पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल ने एग्रेडेशन ली है, और इन्होंने इसलिए वाजे किया कि आप उस कंट्री में जाएं, उस अदारे में जाएं कि जो वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ मेडिकल एजुकेशन से रिकॉग्नाइज हो, वर्ल्ड डायरेक्टरी ऑफ मेडिकल स्कूल से भी रिकॉग्नाइज हो। और साथ क्या है कि आपका जो मेडिकल प्रोग्राम है वो भी आपका रिकॉग्नाइज होना चाहिए वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ मेडिकल काउंसिल से। क्योंकि होता है इस तरह से है कि बहुत सारे जो है वो अदारे तो रिकॉग्नाइज होते हैं WFME से या वर्ल्ड डायरेक्टरी ऑफ मेडिकल स्कूल से, लेकिन उनका जो प्रोग्राम होता है, जो MBBS का जो प्रोग्राम है या फिर जो MD का जो प्रोग्राम होता है, वो रिकॉग्नाइज नहीं होता। जो इंस्टीट्यूशन एग्रीडेशन के साथ जो एजुकेशनल प्रोग्राम है उसकी भी एग्रीडेशन ये ज़रूरी है। तो ये चीज़ भी आपने देखनी है।
اس کے ساتھ ایک اور چیز جو انہوں نے واضح کیا ہے کہ آپ نے جب جانا ہے باہر تو آپ نے وہ جو رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جو ہے وہ پاکستان میڈیکل ڈینٹل کونسل سے لینا ہے، ان ادر ورڈس کہ آپ کو NOC لینا ہے PMDC سے۔ تو اس کے ساتھ جو ہے ایک چیز اور انہوں نے واضح کیا کہ جو آپ کا جو ایجوکیشن پروگرام ہے اس کا ڈیوریشن وہ منیمم اس کے اندر جو 6200 جو ہے وہ آورز ہونے چاہیے، اور آپ کی جو اٹینڈنس ہے وہ منیمم 80% ہونی چاہیے۔ تو ٹھیک ہے جی، اس کو ہم لوگ انڈورس کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ایک چیز، ایک اور بات ہے کہ اگر آپ وہاں جس کنٹری میں جا رہے ہیں وہاں پہ جو آپ کا جو میڈیم آف انسٹرکشن ہے، جو اگر وہ ایجوکیشن آپ کو انگلش میں نہیں مل رہی تو آپ کسی اور لینگویج میں آپ لوگ جا رہے ہیں اگر، تو آپ کو 6 منتھ ایٹ لیسٹ اس کنٹری میں جو آپ لوگوں کی جو لینگویج ہوگی وہ ایٹ لیسٹ ان کی جو لینگویج ہے اس کا آپ کو 6 منتھ کا جو ہے وہ کورس کرنا چاہیے، اس کا سرٹیفکیٹ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے پاکستان میں آنا ہے اور وہی آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایگزام پاس کرنا ہے، ایگزام پاس کر کے آپ نے ہاؤس جاب کرنی ہے، اس کے بعد آپ کو پرماننٹ لائسنس ملے گا۔ ساتھ اسٹوڈنٹ پرووائڈمنٹ، جی اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنی جتنی بھی ڈیٹیلز ہیں، آپ کون سی یونیورسٹی میں جا رہے ہیں، کہاں پہ آپ کا اسٹے ہوگا، یہ ساری ڈیٹیلز بھی آپ نے PMDC میں سبمٹ کرنی ہے، اور ساتھ آپ نے جو آپ کا ویزا ہوگا اس ویزے کی ڈیٹیلز بھی سبمٹ کرنی ہے۔ اچھا، یہاں پہ میں ایک جو امپارٹنٹ بات وہ اپنا PMDC آفیشیلز کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ کائنڈلی ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں ڈاکٹرز کی ضرورت نہیں ہے۔ آلدو ہم لوگ دیکھتے رہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ آئے روز کہ اسٹرائک ہو رہی ہے ینگ ڈاکٹرز کی، ایک ٹیریبل سچویشن ہے، جابز نہیں ہیں، جو ہمارے PG ٹرینیز ہیں ان کو بھی جو 5000 اسٹیپنڈ پر منتھ مل رہا ہے۔ تو پرابلم کہاں پہ ہے؟ دیکھیں بھائی، آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ پچھلے چند دنوں سے سوشل میڈیا پہ ایک جو نیوز جو ہے وہ گردش کر رہی ہے کہ 7000 ڈاکٹرز جو ہے پرائیویٹ میڈیکل کالجز کے جو پاکستان میں جاب لیس بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو پرائیویٹ میڈیکل کالجز تقریباً 1-2-3 کروڑ جو ہے وہ اپنے جو میڈیکل اسٹوڈنٹ سے فیسیں لے کے ڈگری دے دیتے ہیں، ان کو جابز بھی کریٹ کرنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک پرائیویٹ میڈیکل کالج سے اتنا جو ہے وہ اپنا انویسٹ کر کے آپ ڈگری لیں، اس کے بعد ہاؤس جاب آپ گورنمنٹ انسٹیٹیوشن میں جو ہے وہ دیکھیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس اسٹینڈرڈ کے ٹیچنگ جو ہے وہ ہاسپٹلس نہیں ہیں، آپ کے پاس جابز نہیں ہیں، تو آپ پاکستان میں بھی انہیں پرائیویٹ میڈیکل کالجز کو لائسنس دیں جو کہ ایک لمیٹڈ نمبر آف جو ہے وہ ڈاکٹرز کو ٹرین کریں، اس کے بعد ان کو جابز بھی اشور کریں اور ہاؤس جاب بھی جو ہے وہ ان کو اشور کریں، اس میں اسٹیپنڈ بھی دیں، کیونکہ ڈاکٹرز کی تو ضرورت ہے۔ وہ کنٹری جس میں آلریڈی 25-30% جس کی یوتھ جو ہے وہ ڈائبٹیز اور ہائپر ٹینشن کا شکار ہے، اور بہت سارے ہمارے پاس چیلنجز ہیں، تو کیا اگر ڈاکٹرز آپ پروڈیوس نہیں کریں گے، فلٹر ہی لگاتے جائیں گے، تو کیا آپ کو کل جو ہے وہ ڈاکٹرز کی جو ہے وہ شارٹیج فیس نہیں کرنا پڑے گی؟ ڈاکٹرز کی تو شارٹیج آپ لوگ فیس کریں گے۔ تو بجائے اس کے کہ آپ زیادہ سے زیادہ فلٹرز لگائیں، آپ نے ٹھیک ہے یہ فلٹرز لگا دیے، لیکن اس کے بعد پھر آپ NRE جو ہے وہ ایگزام لے رہے ہیں، اس میں آپ نے 70% رکھا ہوا ہے، تو پھر آپ پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں جو ہمارے یہاں جو اسٹوڈنٹس پڑھ رہے ہیں پاکستان میں، آپ ان سے بھی جو ہے وہ ایک ایگزٹ ٹیسٹ لیں، ان سے بھی آپ پراپر جو ہے وہ میرٹ پہ جا کے جو ہے وہ ان کو لائسنس دیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ ڈول سٹینڈرڈز نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ نے ان ٹرو ورڈز جو ہے وہ میڈیکل ایجوکیشن کا جو سٹینڈرڈ جو ہے اس کو مینٹین کرنا ہے، تو آپ اپنے بھی گریبان میں پلیز جائیں کہ ضرور۔ تو باقی اس پہ ہم لوگ انشاءاللہ مزید بھی بات کریں گے۔ اگر کوئی آپ کا کویشچن کیوری ہو تو آپ لوگ مجھے ٹیکسٹ کر سکتے ہیں۔